अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उस्मान खोकर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं जिला गुजरांवाला की तहसील वजीराबाद में। नाज़रीन, आम इंतखाबात के 2.5 साल बाद ज़मीनी इंतखाबात का बगल भी बच चुका है। नाज़रीन, 19 फरवरी को हल्का PT-51 वजीराबाद में ज़मीनी इंतखाबात होने जा रहे हैं। मैं आपको बताता चलूँ कि आज से 7-8 माह पहले मुस्तमलिक नून के MP शौकत मंजूर चीमा जो वफात पा चुके थे और ये नशिस्त खाली हो चुकी थी, उसी नशिस्त पर ज़मीनी इंतखाबात का इनेकाद किया जा रहा है। और मुस्लिम नून ने शौकत मंजूर चीमा की अहलिया तलत बीबी को सलाम की है और जो उनके मद्दे मुकाबल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एतबार करते हुए चौधरी मोहम्मद यूसफ को ये टिकट दी है। नाज़रीन, इस हल्के की बात की जाए तो इस हल्के में जो इस वक्त सियासी दर्जा हालत है बहुत अरूज पर है। तमाम पार्टियों के कायदीन इस हल्के में आ रहे हैं, अपने करके जोश व जज्बे को बढ़ा रहे हैं। नाज़रीन, अगर इसमें आपको बताता चलूँ कि 2018 में जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी तो उस वक्त इसी हल्के से शौकत मंजूर चीमा ने 59,000 के करीब वोट हासिल किए थे और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे उन्होंने 27,000 के करीब वोट हासिल किए थे। और इस वक्त जो इस हल्के में टोटल वोट हैं वो है 2,54,000 वोट हैं और ये हल्का ज़्यादातर देहात के इलाकों से मुंसलिक है। आज हम देहात के इलाकों से और शहर के लोग हैं, दुकानों वाले, ताजर बरादरी, उनसे भी मिलेंगे और उनसे पूछेंगे कि आप 19 फरवरी किस जमात को वोट दे रहे हैं और सियासी दंगल में किस जमात का पलड़ा भारी है और 19 फरवरी को कौन सी जमात मैदान मारेगी। नाज़रीन, और इनसे और लोगों से ये भी जानेंगे कि इस हलके के ज़्यादातर मसाइल क्या हैं जो अभी तक दूर नहीं हुए। सर मौजूद हैं रेडी वाले, इनसे पूछते हैं कि ये 19 फरवरी को वोट किसको दे रहे हैं। बिल्कुल, आप 19 फरवरी को वोट किसको दे रहे हैं? जनाब वोट जाएंगे भले क्योंकि गेर बड़ा चेर वोट देता गेर भाग जाने के आप ही नस गया, इस गले अभी हम गेर से भरोसा नहीं करते। किसे नस गया? वो अंदर में चाहे लाज करान गया थी तो उसे धकेला नहीं होने क्या मैंने दिल का मरीज से नहीं कहना मैं दिमाग का मरीज हाँ और ये साधन से महीने तो मिलो ये चाहे साथ पैरवाई करे थी रोड चले की करिए होती है भले अंदर जाइए तो किए टूटती है फिर मोटे से वोट देना शुरू करती है किनू वोट दी होते है जो इस्लामी जमात वाले और जरा हो अपना जरा वे की ना है जो इस्लामी जमात वाले साढ़े लाख की लस्सी की जी है भैन जो सीट से दुध महंगा कर चलिया वो भाई जी गल बता दी की है मैं तुम दसा साधक जमीन से है ना बिल खराब हाँ उन्होंने अपने जिसे जीना दर्ज ले जे वे ने भी साढ़े नाल इन की थी जे ने भी असी जो समझे ने बल्ला तो नहीं बनाया फिर बल्ले कुटा अल्लाह की मेहरबानी। बाकी मियाँ साहब साढ़ा बड़ा दिन से थोड़े से लेकिन सानू छड़ के टुर गए हो रोन योगा असी होने से शेर की दुम पे वेख के पैर होने की करिए कि टुर जाइए जब आओ ना साढ़े नाल बह के गलबात करो कि आ गया भाई आए तो तुम है को नहीं कभी उसे मरीज मियाँ साहब भर जाते हो कभी तुम कितने चीज आओ मियाँ आ जा यार अज जे तू आ जाए तो फिर असी तेरे नाल ना हो तो असी बल्ले देना। हाँ साहब, 19 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहा है, आप मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को वोट दे रहे हैं या PTI के उम्मीदवार को वोट दे रहे हैं? इमरान खान को इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से वोट देने और हमारा जितना भी लोग है ना सब उसको है उसके साथ है अल्लाह के हुक्म से और शहर का बंदा है और शहर वाला बंदा जो है ना वो हमेशा के लिए काम में आते हैं। इधर आप कितना लोग है जो इमरान खान को वोट दे रहे हैं? तकरीबन हमारा लोग होगा 250 लोग होगा। हाँ, सारी इमरान खान के वोट, सारी इमरान खान ये आप खान की वजह से वोट दे रहे हैं? नहीं, ये बंदा सच्चा है, ये झूठा नहीं है, ये चोर नहीं है, ये सच्चा है। अवाम के लिए सोचते हैं, पाकिस्तान के लिए सोचते हैं, पाकिस्तान के अवाम के लिए सोचते हैं। महंगाई बहुत ज्यादा होगी? नहीं, महंगाई कोई महंगाई नहीं है, इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से यह महंगाई खत्म हो जाएगा अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह। महंगाई किधर है? सूरत से बगैर चीज ना ले लो तो महंगाई कोई नहीं है। आपको उम्मीद है हालात ठीक कर रहे हैं? इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से अभी भी हालात ठीक है और हमेशा के लिए अगर ये होगा तो इंशाल्लाह हमेशा के लिए पाकिस्तान का हालात बहुत बेहतरीन होगा इंशाल्लाह। वजीराबाद में और ये गांव है जंडियारा डाब वाला और मैं इनसे पूछता हूँ कि ये 19 फरवरी को किसको वोट देंगे, किस पार्टी को वोट देंगे, तो इनसे जानते हैं। और इंशाल्लाह उनसे समझ प्यार समझ में देंगे। पहले भी इधर तकरीबन 15 साल से नून की हुकूमत रही है,
ہمارے گاؤں میں کوئی ترقیاتی کام بالکل نہیں ہوا، آ کے وعدے کرتے تھے، بول لیتے تھے، چلے جاتے تھے. ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں امید ہے احمد جفا صاحب نے ہمیں اس پر ایکٹ کیا ہے کہ آپ اپنا ہمیں ووٹ دیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے جو بھی مسائل ہیں ان شاء اللہ حل کریں. ادھر زیادہ سیوریج کا اپنا نظام نہیں ہے ہمارے پاس، اور دوسرے نمبر پہ سب سے زیادہ مسئلہ جو ہے میں سوئی گیس کا، یہ دیکھیں مین روڈ کے اوپر ہے، بالکل ادھر سوئی گیس کی سہولت موجود نہیں ہے. سب سے زیادہ مسئلہ ہمیں سوئی گیس کا ہے. ان شاء اللہ انہوں نے کہا ہے، انہوں نے یہ وعدہ کیا کہ ہم ان شاء اللہ کامیاب ہوں گے، وہ آپ کو سوئی گیس کی سہولت ضرور دیں. اس میں ٹوٹل ووٹ کی کاسٹ جو ہے اپنا جو ٹوٹل ووٹ ہے نا وہ تقریباً 2,850 ہے، کاسٹنگ 1600-1700 ووٹ کی. یوں کا رکشہ ڈرائیور جو مرد مزدوری کرتے ہیں، ان سے آج پوچھتے ہیں کہ آپ اپنی سیلری کو مسلم لیگ زون کے امیدوار کو ووٹ دیں گے یا پی ٹی آئی کے امیدوار کو ووٹ دیں گے؟ جی زون لیگ کو دیں گے ہم ووٹ، شہر کو. انہوں کے دور میں مہنگائی بہت ہے، تین چیزوں کا ریٹ سستا کرتے ہیں، پنجی کو مہنگا کر دیتے ہیں، پنجی چیزوں کا. انہوں نے ووٹ دینا، آپ کس کو ووٹ دیں؟ شہر کو. زون لیگ کو. پی ٹی آئی کو کیوں نہیں ووٹ دے رہے آپ؟ پی ٹی آئی بڑی چنگی جماعت ہے، تو ووٹ کی دے گی اپنے آپ کو. وفادار پی ٹی آئی نے کی سستا کیا، سب کچھ کرنے کا کئی سال سے ساڈے ایسے کوئی شے نہیں. غریب عوام اپنے بارے سوچتے اپنے بارے سوچتے جو کوئی بھی ساڈے ہاتھ سے جنہیں اچھا سوچنا سی جو بھی ووٹ دینا. نواز شریف کے دور سے نہیں مہنگائی تھی، وہ تو 60 روپے پٹرول، 120 روپے لیٹر پٹرول، اجرا 10 روپے کلو ہے. ہاں جی، 10 بجے تک رکشہ چلائی دا، کوئی اخراجات جا کے گھر نہیں پورے، کام بالکل کوئی نہیں ہے. مہنگائی اینی ہے، جا کے 800-700 کمائی دا، جا کے 2000 دا خرچہ کے نکلے آ، سمجھو کہ گزارا نہیں ہوتا. ساڈا جی بہت تنگ آ چکے ہیں، آٹے دی بوری جڑی 800 دی ہو گئی 1200 پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار جوہری محمد یوسف صاحب، ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کتنے پورے امید ہیں کہ یہ الیکشن جیت جائیں گے؟ سر ان شاء اللہ تعالیٰ فل بڑا فل پر امید ہیں، انشاءاللہ الیکشن 19 تاریخ کو پی ٹی آئی جیتے گی، عمران خان جیتے گا اللہ کے فضل سے، 15-20 ہزار ووٹ سے جیتیں گے اللہ کے فضل سر. یہ جیت کر آپ نے، آپ کا کیا ویژن ہے، آپ وزیر آباد کے لوگوں کو کیا گفٹ کریں گے؟ بہت سے مسائل ہیں، کون سے مسائل ہیں؟ وزیر آباد کے جتنے مسائل بھی ہیں، ایک تو میں نے منظور کرا بھی لیا ہے، بائی پاس منظور کرایا، کیونکہ اس شہر میں رش ہوتا ہے، سڑک پر پل پہ بہت رش ہوتا ہے، وہ منظور کرا لیا، وہ تو فوری شروع ہو جائے گا الیکشن کے بعد. دوسرا بائی پاس بنوائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ، علی پور بند سے بار وہ بھی سدھرے ان شاء اللہ جائے گا. اور باقی ہماری پارٹی نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ ہمیں لنک دیں گے موٹر وے سے پنڈی بٹیاں تک اور ادھر سے سمڑیال تک، وہ ان شاء اللہ تعالیٰ گجرا سے صبح شروع ہو گیا، وہ امین آباد سر وہ سروے ہو گیا وغیرہ، وہ ان شاء اللہ وہ بھی دیں گے، میں لنک دیں گے. اچھا سر، میں چند دیہات ہیں، موٹر گیس نہیں ہے، لوگ گیس کے لوگ بہت گیس کی بہت پریشان ہیں، اس کے لیے آپ کا کیا؟ ہم ان شاء اللہ تعالیٰ گیس کے مطلب ان شاء اللہ تعالیٰ گیس جو ہے نا، جدھر جدھر پیپ گزرے نا، لائن مین پیپ لائن گزری ہے، وہ ہماری بات ہو گئی ہے حکومت سے، ان شاء اللہ وہ گیس ہمیں ملے گی اور ان کو دیں گے، جدھر سے مین پیپ گزرا ہے، بقایا کام بعد میں ہوں گے ان شاء اللہ، یہ جلدی شروع ہو جائے گا جدھر سے مین پیپ گزرا ہے، وہ ہمیں انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ آپ الیکشن جیت لیں تو یہ لوگ بلا دیں گے. بہت شکریہ سر.